पिशावर प्रेस क्लब में नेशनल पार्टी पख्तूनख्वा वहदत के सदर मुख्तार बाचा मरहूम की याद में एक ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें मियाँ इफ्तिखार हुसैन, सिकंदर शेर पाओ, यूसुफ अनवर, अखुनजादा हैदर जमान समेत मुख्तार बाचा मरहूम के फर्जंद दानियाल बाचा और पाकिस्तान नेशनल पार्टी के सेनेटर जान बुलेदी ने खसूसी तौर पर शिरकत की। इस मौके पर मुअज्ज़िज़ मेहमानों ने मरहूम मुख्तार बाचा के तर्ज ज़िंदगी पर रोशनी डाली और खराज तहसील पेश की। हम जिस चीज शख्सियत के बारे में आज बात कर रहे हैं उसका अहाता मैं नहीं कर सकता। वो तवील तारीख है पाकिस्तान की नहीं बल्कि बरसगीर की, जब एक तरफ आग का और खून का दरिया से गुजर के एक गैर फितरी मुल्क बन गया। इस गैर फितरी मुल्क में गैर फितरी काम हो रहे हैं और इन गैर फितरी कामों के नतीजे में आप देख रहे हैं मस्कोना जहाज रवानी की जर्मनी तहजीब और चक्कर पल्लारे की पतो लगी पतो लगी चे जहाज की ओकस नास से योडी जड़ा शड़ाई चे कमने नागा अचो लेदा घट घट गिरे प्रे लेदा पब्बत हार ने जर्मनी ता फ्लाइट रवान ने सफर की गई पर जहाज के पते लिखी छे मोम सर जो कस नास्ते नो फौरन ऐलान हुई छे टेक्निकल फॉल्ट पर जहाज के रह गए और इमरजेंसी लैंडिंग जे करने लो अगर दिल्ली एयरपोर्ट नि दे दे नो देर पर इमरजेंसी के पर दिल्ली एयरपोर्ट माने जे करने लो लैंडिंग की गई और अगर टेक्निकल पार्ट से कम देनो पायलट बदी तरीका बनी हुई टोल पैसेंजर तो चिकन बारे के नास दो चिकन जहाज मुकम्मल तौर पर निगरी की मख के तक नहीं रहता उस रफ पर अरबन जहाज से कम दे बंदूकस की गई तासु चिर देने कुछ न तासु बात आगे तो टोल मुसाफर से कम दे दहागे ना कुजी गई अब इस सिंगल लड़ल शड़े वाला द शडल बडल कसकल पासी मेर होस्टेस राजी दागे पर उगला सीखती चे सर यू शुड स्टे है आगे तो पोस्ट की चे भी टेक्निकल पार्ट के जम इमरजेंसी है रवाने बल जहाज लाए दे वला दागे होते इसका सुकेन है कि कुछ भी आप बताओ चे टूर कुछ जहाज खारिश हो ना आगे तो दा हुई चे मुंतब उस पतों ने गेरे चे पदी जहाज के इजाजत दोना बावकार और दक्कदर इंसान बाचा से सिफतुनो होता सुतुल तमालूम दी हो माता मालूम दी बाचा से बेसिफत वर्ड सड़े हो बड़ी की शक ओ जबा द बाचा से द प जमंग नमक की चिकन मुकररी नो आगे नमूना वाला सर हो जमा पर नजर की जो नूम दिश मरहूम मुख्तार बाचा ने अपनी सारी जिंदगी गुर्बत के खिलाफ आवाज उठाई और मजलूमों का साथ दिया, उनका सहारा बने। منظم انداز کی طرح لاس تاگا صفا ہو جاگا دا مختلف ڈسٹرک ہونا دا شیرمان دی سنگولان دی دا دیر جمیل دا جمیل چکنے دا مربوز جمیل دا دیر
شنواز دا دیلی خان دا کون ملگیر رامون کودا کون پیو امیل کی او پیدا دخپل اغا وقت وقتو او دباچا سے پدی غم کی زتا سر پورا شریکیم خدای دی دیگر درجی بلندی کی او خدای دی اغا برکتونا دیگر کو بچو او پتا سو بچے میں مختار باچا صاحب کو جو جانتی ہوں کیوں میں مختلف حوالوں سے جانتی ہوں वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगी सिविल सोसाइटी में, क्योंकि बहुत ज़रूरत है इस वक्त उन स्पेसेस को दोबारा क्रिएट करने की, क्योंकि बात नहीं हो रही और सिविल सोसाइटी की जो स्पेस है उसमें चाहे आप अवामी नेशनल पार्टी से हैं, कौमी वतन पार्टी से हैं, पीपल्स पार्टी से हैं, मुस्लिम लीग से हैं या आप मजदूर पार्टी से हैं, वो स्पेस जो थी उसका वो हिस्सा रही है। बादशाह जी सियासत प्रसंग राले अगर जी बादशाह जी आगे जी कल जवान के दो नो आगो से दप बुनियर के ओ बुनियर आगो उस तरह दस्वाद दरियासत ही सवाल और दस्वाद परियासत के इस किस्म सियासी सरगर्माएं में हो पदे दौरान के बादशाह जी दस्वाद द बुनियर ना बाहर रहोजी और कॉलेजों के या पर स्कूल की या पर यूनिवर्सिटी के दागा मुख्तलिफ ओखल को सारे दिल का दिल की गई और दागे पर जरिया अगर सियासत ना और प्यार नजरियाती सियासत सारा वो तारीफ की गई बच्चा की ओ कमाल है क्या हम आप बच्चा के लिए देखते हैं बच्चा चंद ताबाने जाने के पोस्ट स्कूल में जिस तरह से चार साल नास्ती دایو دانشور ناسته دا فلاسفر ده که دا معلم ده تا چه ستا پوست کن ستا دا نیول اتا بغرا چی دا تایر خان که مخبرو بلا بگار داده چی بدلو پدی معاشره کی پدی وطن کی دا سیکیورتی سٹیٹ دی چی پدی کی دیموکراتیک ویلیو یا جمهوری انداز کی خبری مختزی دا کم واقع شوی دا دیر تازه واقع دا دا غم واقع دا تو سری غلط خبر کرده دا یا ٹک خبر کرده دا و پکار داد دلت محکمه شده دی، عدالتون شده دی، قانون شده دی در دیر از افسوس خبر داد چی ما برا پاسی او آغا در خلق و سر حساب کهی پکار داد چی عدالت شده دی، قانون شده دی او در عدالت در ریاست چی کم رید دی آغا ختم شوی دی چی او سری پولیس پا خلق کسرنی که واقلی او پولیسی نشی بچکوالی نو ریاست چرده دی باچه دار چا باچه ای از دول سیاسی گندونو د باشعورو د سیاسي کارکوڼانو بچاو د هغه داسې یو ښایسته محفل ستاسو هغې ته شابه صاحب آفرین ویم د باچا صاحب شخصیت د هغوی جدوجهد د هغوی هلې ځلې د هیچا نه پټې نه دي که زه ورته ووایم چې د بچا سے ټول ژوند ته سره وګوري او که رودري ټکو کې داګې یو دغه رو باسي راغه یو سټرګل دی یو کمټمنټ دی او یو چې دې ټالرنس دی بچا هر په کوم نه نه خپل کمی چې دې کو او په دې خدمت غریب بولا دا نظر ولی چې کوم دی نو په دغه طریقه باندې پیدا شو دا بچا خپل کور د کومر ټایم نو تر پرې څومره چې بهر پوسټ کړی دا خبره صحیح ده موږ سره کومر ټایم نه تر کړو په دې خبره زه په خپل باندې فخر کوم زه خپل په دې خبره باندې فخر زکه کوم چې دې وجه باندې زما ډېر شروع نه په دې وجه باندې زما ډېر شروع نه دي زما اوس خبرې کوي او موږ ته راغلی زما لپاره یو ډېر زیات فخر کیمرامین علی حسن کے ساتھ ملیحہ حمید وطن ٹی وی 92 پشاور